बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दिस वीडियो। मेरा नाम है हसीब असलम और आप देख रहे हैं हसीब वॉइस। नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन के ऊपर अल्लाह ताला के आने वाले अज़ाब के बारे में बात करेंगे कि क्यों अल्लाह ताला ने फ़िरौन को उसकी पूरी सल्तनत और फ़ौज समेत दरियाए नील में गर्क कर दिया, और ये कि जब फ़िरौन ने अल्लाह ताला की वहदानियत का ऐलान किया तो क्या अल्लाह ताला ने उसकी तौबा को कबूल किया या नहीं। इस पर आज हम कुरान मजीद की रोशनी में और अहदीस शरीफ की रोशनी में नज़र डालेंगे। सो काइंडली इस वीडियो को पूरा देखें, और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले तो फ़िरौन के बारे में कुछ मालूमात आपसे शेयर करेंगे कि फ़िरौन आखिर था कौन। दर हकीकत फ़िरौन मिस्र के बादशाह का लक़ब था। फ़िरौन किसी एक मखसूस शख्स का नाम नहीं है, बल्कि मिस्र के जितने भी बादशाह गुजरे हैं हर किसी को फ़िरौन कहा जाता था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में जो फ़िरौन गुजरा है उसने अल्लाह ताला पर ईमान लाया था और वो अल्लाह ताला की ही इबादत करता था और वो एक यकता परस्त था। लेकिन जिस फ़िरौन की सल्तनत की तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया था, वो लानती शख्स खुद ही खुदाई का दावा करता था। फ़िरौन दर हकीकत जब बादशाह बना तो उसे मालूम हुआ कि ज़्यादातर लोग जाहिल हैं, लेकिन कुछ अभी भी यूसुफ अलैहिस्सलाम के दीन पर कायम हैं और वो अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। तो इसने सबसे पहले बादशाह बनने के बाद ऐलान करवाया कि तालीम को ख़त्म किया जाए, यानी इसने इल्म को रुकवा दिया। अब जब लोगों ने इल्म हासिल करना छोड़ दिया तो उनकी नस्ल आगे जाहिल पैदा हुई। वो नहीं जानती थी कि अल्लाह कौन है और वो दीन इस्लाम के ज़ेर ज़बर से भी वाकिफ़ ना थी। लिहाजा फ़िरौन ने ऐलान करवाया कि तुम बुतों की पूजा किया करो। फ़िरौन जानता था कि ये जाहिल कौम मेरी बात मान लेगी, क्योंकि ये ऐसी चीज़ को ही खुदा मानेंगे जिनको ये देख सकें। सो इसने कहा कि तुम बुतों की पूजा किया करो, और वो जाहिल कौम भी बुतों की पूजा करने लगी। जब फ़िरौन ने देखा कि ज़्यादातर मेजॉरिटी जो है वो बुत परस्त बन चुकी है, अब इसने अपनी खुदाई का ऐलान किया और कहा कि मैं तुम्हारा खुदा हूँ, तुम मेरी ही इबादत करो और मुझसे ही अपनी हाजत दरख्वास्त करो। लोगों ने ऐसा किया और फ़िरौन को अपना खुदा मानना शुरू कर दिया। लेकिन कुछ लोग जो कि यकता परस्त थे उस वक़्त भी अल्लाह ताला पर ही ईमान कायम रखे हुए थे। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इस मलून की तरफ मबूस फरमाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के मुतल्लिक जब फ़िरौन को ख्वाब आया कि आसमान से एक तारा टूटा और उसने आकर इसकी सल्तनत को तबाह व बर्बाद कर दिया, तो वो इस ख्वाब से बड़ा परेशान हुआ कि आखिर वो सितारा कौन था। फिर इसने नजूमियों को बुलाया और उससे अपनी ख्वाब की तबीर मालूम की। तो वह नजूमी कहने लगे कि ए फ़िरौन, तुम्हारी कौम में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो कि तुम्हारी सल्तनत का तख्ता उल्ट देगा। फ़िरौन को इस बात की बड़ी परेशानी लाभ हुई और उसने अपने हवारियों से कहा, यानी अपनी फ़ौज से कहा कि इस साल यानी अब जितने भी लड़के पैदा हों उन सब को मार दिया जाए। इस बदबख्त ने लड़कों का कत्लेआम करवाना शुरू कर दिया और बहुत ज़्यादा तादाद में बच्चों को कत्ल करवाया। अब कुछ अर्सा गुजरने के बाद इसके वज़ीरों ने और कुछ ख़ास नुमाइंदों ने इसे कहा कि अगर तुम इसी तरह लड़कों को मरवाते रहोगे तो तुम हुकूमत अपनी किस पर करोगे, तुम्हारी हुकूमत कैसे कायम रह पाएगी। फ़िरौन ने इस पर कुछ सोचा और कहा कि ठीक है, एक साल बच्चों को मारा जाएगा और एक साल नहीं। अब खुदा की करनी ऐसी कि जिस साल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए वो साल बच्चों का कत्लेआम करवाने का था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा को जब हाजत हुई कि अब इनके यहाँ कोई बच्चा पैदा होगा तो वो एक गार में चले गई और वहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जन्म लिया। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा जानती थी कि अगर मैं अपने बच्चे की परवरिश करूँगी तो ये फ़िरौन की फ़ौज मेरे इस बच्चे को मार डालेगी। लिहाजा उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दरिया में बहाने का फ़ैसला किया। उन्होंने एक लकड़ी का संदूक लिया और उसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रख दिया और दरियाए नील में बहा दिया। अब वो संदूकचा चलता चलता फ़िरौन के शाही बागीचे के किनारे जा लगा। उसी बागीचे में फ़िरौन की बीवी शाम को चहलकदमी के लिए आया करती थी। जब वो उस दिन वहाँ चहलकदमी के लिए आई तो उसकी बांदी ने उसे बताया कि किनारे पर एक संदूकचा लगा हुआ है, न जाने उसमें क्या चीज़ है। उसने अपनी बांदियों को हुक्म दिया कि उसे खोल कर देखो कि उसमें क्या है। जब उन्होंने देखा तो उसमें अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे और वो भी बहुत ही छोटे थे। फ़िरौन की बीवी को वो बच्चा बहुत खूबसूरत लगा और वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन के पास ले गई और उन्हें जाकर कहने लगी कि ये बच्चा मुझे अपने बगीचे के किनारे मिला है और मेरा जी चाहता है कि हम इसे अपना बेटा बना ले, यानी ले पालक कर लें
اور اس کی پرورش کریں، کیا پتہ یہ بڑا ہو کر ہمارے لیے فائدہ مند ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے محل میں شاہی بچوں کی طرح ہونے لگی۔ انہیں شاہی لباس پہنایا جاتا اور طرح طرح کی ان کی خدمت کی جاتی۔ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بچپن میں ہی فرعون کے منہ پر تماچا دے مارا، اور فرعون کو دوبارہ اپنا وہی خواب یاد آیا اور انہیں شک پیدا ہونے لگا کہ یہی وہ بچہ نہ ہو جو کہ میری سلطنت کا تختہ الٹے گا۔ لیکن ان کی بیوی نے اسے تسلی دی کہ نہیں، یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہوگا، اور فرعون بھی اس بات کو بھول گیا۔ لیکن ناظرین گرامی، اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو اسی کے دشمن کے گھر پرورش کروائی۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام جوان ہوئے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اعلان کیا اور اللہ تعالیٰ کی توحید کی تبلیغ کرنا شروع کی۔ اس وقت بہت کم لوگ چونکہ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے تھے، اور میجورٹی جو تھی وہ فرعون کو اپنا خدا مانتی تھی۔ اس لیے جب فرعون کو اس بات کا علم ہوا تو اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں پر طرح طرح کے مظالم ڈھانا شروع کر دیے۔ ایک دن ایسا آیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون ملعون کے مظالم سے بہت پریشان ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر وحی کی کہ اے موسیٰ، تم اپنی پیروکاروں کو لے کر دریائے نیل کے دوسری طرف ہجرت کر جاؤ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے لوگوں کو یعنی بنی اسرائیل کو حکم دیا اور یہ وہاں سے خاموشی سے چل دیے۔ جب فرعون کو اس بات کا علم ہوا، اب ناظرین گرامی، فرعون کو سب سے زیادہ خطرہ بنی اسرائیل سے تھا، کیونکہ بنی اسرائیل ہی وہ قوم تھی جس میں سب سے زیادہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے تھے۔ اس لیے فرعون کو یہ فکر لاحق ہوئی کہ اگر یہ بنی اسرائیل کہیں اور جا کر قیام پذیر ہو گئی تو شاید یہ تعداد میں زیادہ ہونے کے بعد میرے ہی خلاف رکاوٹ کھڑی نہ کریں۔ سو اس نے فوراً اپنے فوجیوں کو حکم دیا اور ایک بہت بڑا فوجی دستہ بنی اسرائیل کے پیچھے لگا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی قیادت کرتے ہوئے جب دریائے نیل کے کنارے پہنچے تو پیچھے سے فرعون ملعون کی فوج کو آتے ہوئے دیکھا۔ اب بنی اسرائیل کے لوگ بڑے پریشان ہوئے اور انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اے موسیٰ، تم نے ہمیں یہ کہاں پھنسا دیا؟ پیچھے فرعون کی فوج ہے اور آگے دریائے نیل، آج تو ہم نہیں بچ سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے موسیٰ، تم اپنا عصا دریائے نیل میں مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی اطاعت کی اور اپنا عصا دریائے نیل میں دے مارا۔ ناظرین گرامی، جو ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا دریائے نیل میں مارا، اللہ تعالیٰ نے دریائے نیل کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا اور بنی اسرائیل کے لیے ایک خشک راستہ بنا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل اس راستے سے بہت ہی سکون سے گزر گئے۔ اب فرعون کی فوج دریا کے کنارے کھڑی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو دیکھ رہی ہے۔ فرعون نے کہا کہ چلو اس قوم کے پیچھے گھوڑے دوڑا دو اور انہیں آج ہم ختم کر کے ہی چھوڑیں گے۔ فرعون کی فوج اس سے کہنے لگی کہ آپ کو ہم اپنا خدا مانتے ہیں، لہذا پہلے آپ جائیں۔ اب فرعون خود نہیں جا رہا تھا کیونکہ اسے اللہ تعالیٰ کے عذاب الہی کے آثار نظر آ رہے تھے، لیکن اب وہ مرتا کیا نہ کرتا، اس نے اپنا گھوڑا دوڑا دیا۔ اب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو صحیح سلامت دریا کے دوسرے پار لگا دیا۔ لیکن جب فرعون کی فوج دریائے نیل کے بالکل بیچوں بیچ آئی اور تمام کی تمام فوج دریا کی حدود میں شامل ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور دریائے نیل دوبارہ آپس میں ملنے لگا۔ اب اس منظر کو دیکھ کر فرعون نے خود اپنی موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اب جب فرعون کو یقین ہو گیا کہ آج میرا بچنا ناممکن ہے تو اس نے کہا کہ میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتا ہوں۔ لیکن ناظرین گرامی، اس وقت اللہ تعالیٰ نے فرعون کی توبہ کو قبول نہ کیا، کیونکہ اس وقت یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا اور اس پر توبہ کا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ ناظرین گرامی، اللہ تعالیٰ نے فرعون کے متعلق قرآن مجید میں فرمایا کہ ہم اسے رہتی دنیا تک یعنی قیامت تک لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیں گے اور اس کی ممی کو یعنی اس کے جسم کے ڈھانچے کو محفوظ کر دیں گے تاکہ لوگ اس سے عبرت حاصل کریں۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کا حکم، اللہ تعالیٰ کی نشانی آج ہمارے سامنے ہے کہ آج ہزارہ سال گزر جانے کے باوجود بھی اس ملعون کا جسم مصر کے ایک عجائب گھر میں موجود ہے۔ سو ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لازمی سے لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، اللہ حافظ۔